अच्छा जी, अलीना आमिर की एक वीडियो आई है जिसमें उन्होंने अपने ऊपर लगने वाले इस इल्ज़ाम की तरदीद की है, जिसमें कोई इल्ज़ाम है कि उनकी कोई वीडियोस खुदा न खास्ता वायरल हुई हैं। अल्लाह किसी की इस तरह की वीडियोस वायरल ना होने दे। मैं तो बड़ा सख्त कंडेम करता हूँ इस चीज़ को। ये वीडियो बड़ी अहम है, मैं चाहता हूँ आप सब लोग इसमें जुड़े रहिएगा हमारे साथ, और आपकी राय बड़ी अहम है। कमेंट आपने ज़रूर करना है और मुझे अपनी राय से आगाह करना है, आप क्या सोचते हैं। और मैं इसमें कुछ चीज़ें हैं जो डिस्कस करना चाहता हूँ, बड़ी अहम है। तमाम सोशल मीडिया के यूज़र्स भी, आप हमारी फैमिली है ना, मैं बोलता हूँ आप देखते हैं। इसी तरह जो कंटेंट क्रिएटर है, हर दूसरा बंदा सोशल मीडिया पर आके आप इन्फ्लुएंसर है, तो इन्फ्लुएंसर जो चाहे आप लड़की हैं लड़का हैं, ये वीडियो है हमें आपने देखनी है। अच्छा अलीना, सबसे पहले हम आपके साथ हैं कि जिस किसी भी बदबख्त शख्स ने ये हरकत की है कि उसकी कोई वीडियो को AI बनाया है या किसी और के साथ मुंसलिक करने की कोशिश की है, मैंने तो वल्लाह देखी भी नहीं है, मुझे नहीं पता। अलीना ने खुद ही जो लगाया हुआ था उतना सही मुझे पता है। मैं हल्फिया ये बात कह सकता हूँ कि इसके अलावा मुझे पता ही नहीं है क्या। लेकिन क्योंकि आजकल हर ऐरा गैरा नथू खैरा फ्री के AI टूल्स उठाकर किसी की भी AI वीडियो बना देते हैं यार। आप किसी सियासी शख्सियत की बना देते हैं। आप ये शर्म नहीं करते कि इख्तलाफात तो सियासी हैं, आगे खातून है जिसके साथ आप ये हरकत कर रहे हैं। आप किसी अदारे के ऑफिशियल की बना देते हैं, आप किसी भी आम इंसान की बना देते हैं, कॉलेज में पढ़ने वाली अपनी किसी फेलो लड़की की बना देते हैं, फिर उसे ब्लैकमेल करते हैं। तो ये मैं आपको बता दूं, कानून की इस पे बड़ी सख्त गिरफ्त है, और आने वाला वक्त ऐसे लोगों के लिए, चाहे आपने 6 माह पहले 6 साल पहले भी ये काम किया था ना, आपको छोड़ेंगे नहीं। आज ही तौबा करें, ये सारी चीज़ें डिलीट करें और लोगों के साथ ये ज़्यादती ना करें। अलीना, इस काम में हम आपके साथ हैं। अल्लाह ताला सब जो बहनें बेटी हैं उनकी इज़्ज़तें जो है वो महफूज रखे। आपने कहा कि औरत को आवाज़ उठानी चाहिए अपने लिए, और मैं अपने लिए आवाज़ उठा रही हूँ। अच्छा कदम है, आपने अपने लिए आवाज़ उठाई, और आपने ये भी ऐलान किया कि जो भी उस शख्स को पकड़वाएगा जिसने ये AI वीडियो बनाई है, मैं उसे अच्छी कैश प्राइज़ भी दूंगी। तो ये भी आपने अच्छा किया, चलें आपने उसके लिए कैश प्राइज़ भी रखा है। अब मैं यहाँ पे पाकिस्तानियों, क्योंकि आपको भी मैंने कहा था कि वीडियो पूरी देखनी है, और कमेंट का मैंने आपको कहा था कि आपने लाजमी करना है। उसकी वजह यह है कि मैं आपकी राय भी जानना चाहता हूँ, बड़ी अहम है। अब बात यह है कि मैं जो कहना चाहता हूँ वो भी समझना बड़ा अहम है कि पाकिस्तान जैसे मुल्क, इस माशरे के अंदर जहाँ पे वेस्टर्न लड़कियाँ पाकिस्तान में जब आती हैं, तो आप सोचें जो वहाँ पे बिकनीज पहनती हैं, छोटे कपड़े पहनती हैं, और ये उनके लिए आम बात है, उनकी सकाफत का हिस्सा है, उनकी आम ड्रेसिंग है। वहाँ पे उन्हें कोई इस तरह देखता भी नहीं है। वो जब पाकिस्तान आती हैं ना, आप गौर करें, कहते हैं, तो मैं इस वीडियो के अंदर क्लिप भी चला देता हूँ, एडिटर साहब से गुजारिश है, किसी ऐसी इन्फ्लुएंसर का क्लिप चला दीजिएगा जो अंग्रेज़ हो, पाकिस्तान में पूरे कपड़े पहन लेती हैं। अच्छा, क्यों पूरे कपड़े पहनती हैं? क्योंकि पाकिस्तान के अंदर उन्हें पता है, उन्हें पहले ही बता दिया जाता है कि इस माशरे के जो मर्द हैं उनकी नजरें जो है वो ऐसे टिक जाएंगी। हाँ, दोहरा रवैया है ना यहाँ पे। यही वो मर्द है जो सोशल मीडिया पर आकर आपको लेक्चर देंगे कि भाई पूरे कपड़े पहने, ये डांस मत करें, ये मत करें, और बाहर जब किसी ने ऐसे टाइट कपड़े पहने होंगे उसको घूर घूर कर इतनी बड़ी बड़ी आंखों से देखेंगे जी। इसलिए उन नजरों से बचने के लिए वो आधे कपड़े पहनने वाली भी यहाँ पे आके पूरे कपड़े पहनती हैं पाकिस्तान में। अच्छा, अब अलीना ने भी खुद जब सऊदी अरेबिया का टूर किया, हालांकि वो ऐसे शहर में थी, रियाज में, जहाँ पे आप पर अब बुर्का पहनने की कोई बंदिश नहीं, लेकिन अलीना ने, और उनके साथ कवल भी थी, मैंने देखा, बड़ी अच्छी भी लग रही थी। आप दोनों मुकम्मल इस्लामिक लिबास के अंदर थी, आप लोगों ने बुरखे हिजाब पहने हुए थे, बड़ी अच्छी लग रही थी। लेकिन बाय चॉइस पहना ना आपने, आपको किसी ने फोर्स तो नहीं किया कि इधर आप पहने, हिजाब पहने, क्योंकि वहाँ पे तो अब जद्दा में, रियाज में लड़कियाँ पहनती हैं, जीन्स भी पहनती हैं, अपनी मर्जी के कपड़े पहनती हैं, तो वहाँ पे भी आप पहन सकती थी। लेकिन आपको किसी ने तो बताया होगा ना कि ये अरबी घूरते हैं, तो आपने कितना अपने आप को उधर कवर अप किया, क्योंकि वो दूसरा माशरा था। इसी तरह अब आ जाएं इस पाकिस्तान के अंदर कंटेंट का इन्फ्लुएंस क्या है। ये बड़ा अहम सवाल है पाकिस्तानियों समझने के लिए, और आपने इस बात पे भी कमेंट में मुझे जवाब देना है। वो ये है कि अगर मौलाना तारिक जमील हैं, अगर उनके कंटेंट को देखें तो उनका इन्फ्लुएंस मर्दों पे क्या होता है, औरतों पे क्या होता है। तो मर्द मौलाना के कंटेंट को देख के क्या सीखेंगे? मजहब सीखेंगे, कोई हदीस सीख लेंगे, बीवी से शफकत करना, माँ का एहतराम करना, ये सीख लेंगे। औरतें क्या सीखेंगी? वो तावीज़ वाला क्लिप था, ये चुप रहना सास के आगे, दीन सीखना, ये सारी शफकत, अपने घर के अंदर अच्छे से रहना, स्माइल देना हस्बैंड को, ये प्यार मोहब्बत की चीज़ें तरबियत सीखेंगी। मौलाना का कंटेंट ही आ गया। दीगर सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स, जैसे कि खुद भी अलीना आमिर एक सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर है, डॉक्टर अफान साहब के साथ इनका रहता है। डॉक्टर साहब की अगर इन्फ्लुएंस आपने देखना है कि माशरे के ऊपर क्या है, तो वो क्या होगा? डॉक्टर साहब अवेयरनेस दे देते हैं, मेडिकल पे बात कर लेते हैं कि जनाब ये अब फोग आ गई है तो आपने इस तरह बचना है।
اب یہ گرمیاں آ گئی ہیں, آپ نے اس طرح سے چیزوں کا استعمال کرنا ہے, سردیاں آ گئی ہیں ان میں یہ خوراک لینی ہے, یورک ایسڈ ہے یہ کرنا ہے, یہ ساری چیزیں وہ اپنے ہیلتھ کے ایشوز بتاتے رہتے ہیں, سوسائٹی کے اندر بیٹرمنٹ کے لیے بات کرتے رہتے ہیں. تو انفلوئنس کیا آئے گا؟ لڑکیاں ڈاکٹر صاحب سے کیا سیکھ رہی ہیں بتائیں؟ لڑکیاں ڈاکٹر صاحب سے یہی سیکھ رہی ہیں کہ گھر کیسے بچانا ہے, کیسے اچھی بات کریں گے, محبت سکھانے کی بات کریں گے. اسی طرح مرد کیا ڈاکٹر صاحب سے سیکھ, اویئر ہو رہے ہیں, علم حاصل کر رہے ہیں, ایجوکیٹ ہو رہے ہیں, یہ کانٹینٹ ہے ان کا. لیکن اب یہیں پہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ ایز این انفلوئنسر علینا عامر کا کیا انفلوئنس ہے معاشرے کے اندر؟ تو لڑکیاں, اب میں دیکھتے ہوئے یہاں پہ پھر ویور سے درخواست کہ آپ کا بھی کامنٹ چاہیے مجھے یہ لگتا ہے کہ علینا کا انفلوئنس جو لڑکیوں پہ ہے وہ یہی ہو سکتا ہے کہ ظاہر ہے وہ میک اپ اچھا کرتی ہیں تو لڑکیاں دیکھ کر کہیں گی یار یہ اچھا اس نے میک اپ کیا, کیا پروڈکٹس استعمال کرتی ہیں, آپ کی کیری بہت اچھا کرتی ہوں گے آپ اپنے آپ کو, تو لڑکیاں کہیں گی یار بڑا اچھا کیری کرتی ہے. اب میں اس سبجیکٹ میں جاتا ہی نہیں ہوں ڈانس والی سائڈ پہ, تو اس کا کیا انفلوئنس آئے گا لڑکیوں پہ, وہ میں جاتا ہی نہیں ہوں سائڈ پہ. وہ کامنٹس میں نے کہا کہ آپ ویورز لکھ دیتے ہیں چلیں, تو آپ کا انفلوئنس لڑکیوں پہ آپ کے کانٹینٹ کا یہ آئے گا. اسی طرح اب آپ کا کانٹینٹ ایک ٹین ایجر لڑکا دیکھ رہا ہے, ایک مرد دیکھ رہا ہے, ایک میری عمر کا آدمی دیکھ رہا ہے, ایک بزرگ دیکھ رہا ہے. اب خود سوچیں کہ اس کے اوپر آپ کا انفلوئنس کیا, وہ آپ کے کانٹینٹ کو دیکھ کے اس کو کیا فیل آئے گی, کیا سوچے گا وہ جو سوچے گا نا جی, وہ میں نہیں بات کرتا جی, وہ کامنٹ سیکشن میں چھوڑتے ہیں, عوام لکھیں گے, عوام کی رائے بھی بڑی قیمتی ہے. وہ کیا انفلوئنس ہے؟ اب وہ جو انفلوئنس ہے نا, وہ انفلوئنس اسے آپ کو سوچنے پر مجبور کر, آئیڈیلائز کرتے ہیں لوگ ہم جیسے نکموں کو جو کرتے ہی کچھ نہیں ہے, جن کو آتا ہی کچھ نہیں ہے, جن کو ادب بھی نہیں آتا, تہذیب بھی نہیں آتی, تعلیم بھی نہیں ہے جن کے پاس, ان کا لوگ اتنا احترام کرتے ہیں, ہاتھ چوم لیتے ہیں ملتے ہوئے بعض اوقات. تو سوچیں آپ تو پھر ہم سے بہت بڑی سٹار ہے نا, آپ کو بھی تو وہ آئیڈیلائز کرتے ہیں. وہ مرد جو آپ کو آئیڈیلائز کرتے ہیں وہ سوچیں کیا؟ اچھا, اب وہ جو بھی سوچتے ہیں آپ کے بارے میں اس کے حساب سے وہ آپ کو ٹریٹ کریں گے. یہ بات کرنے کا مقصد, یہ بات یہاں پہ پوائنٹ نقطہ رکھنے کا مقصد یہ ہے کہ اس حساب سے ہمیں تنقید کی ہمارے اندر برداشت ہونی چاہیے. اور اس بات کا تعلق آپ کی ویڈیو سے قطعاً نہیں, وہ ایک جرم ہے, قانوناً جرم ہے. میں اب یہاں پہ اخلاقیات کی بات کر رہا ہوں, اس سبجیکٹ سے ہٹ کے بات کر رہا ہوں کہ مجھے اب یہ ویڈیو بناتے ہوئے بھی پتا ہے کہ مجھے گالیاں پڑیں گی, کچھ نہ کچھ لوگ لکھیں گے, ہوتے ہیں, تو میرے اندر اتنا ہے برداشت کہ میں کچھ گالیاں برداشت کر سکتا ہوں. لیکن اسی طرح اگر آپ کا یہ کانٹینٹ ہے یا کسی کا آپ سے ملتا جلتا کانٹینٹ ہے, تو ان کے اندر آپ سے ملتی جلتی برداشت بھی ہونی چاہیے. ان سرٹن لیول کے یار ہم یہاں تک برداشت کر سکتے ہیں, بٹ یہ چیز قطعاً برداشت نہیں تھی جو ہوئی آپ کے ساتھ. میں پھر کہہ رہا ہوں اس کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے, وہ آپ کا ایکشن ٹھیک ہے, اس میں ہم آپ کے ساتھ ہیں, لیکن آپ کے کانٹینٹ کو میں سمجھتا ہوں کہ آپ کو ریویو کرنے کی ضرورت ہے. اگر آپ نے لائف لانگ چلنا ہے, آپ نے کہا کہ آپ کی فیملی سپورٹ کرتی ہے, تو پیچھے بات ہی ختم ہو گئی نا. انسان تو جیتا ماں باپ کے ساتھ ہے, بہن بھائیوں رشتہ داروں کے ساتھ, تو پھر تو بہت اچھی بات ہے. لیکن یہ زندگی آگے اگر بڑھتی ہے, رشتے بھی بڑھتے ہیں, شادیاں ہوتی ہیں, بچے ہوتے ہیں, تو اپنے کانٹینٹ کو ضرور ریویو کریں کہ میں نے کیا انفلوئنس دینا ہے. یہیں پہ اگر خاتون کی ہی آپ بات کریں گے کہ خاتون کیا کانٹینٹ بنا سکتی ہے, بانو قدسیہ لے لیں, کیا کانٹینٹ ہے ان کا اور کیا انفلوئنس ہے معاشرے کے اندر ہے. آپ بھی اسی طرح پڑھی لکھی. آپ اگر انفلوئنس ہی لینا ہے, ان کوکنگ چینلز کا انفلوئنس دیکھیں, ہم سے کروڑوں زیادہ ویوز ہیں ان کے, ارننگز بھی بہت اچھی ہیں, اور آج تک کسی نے دیکھا بھی نہیں ایسے چینل. تو یہ صرف مثال دینے پہ ہے. آپ چاہے جیسا مرضی کانٹینٹ بنائیں, ہمیں اس سے کوئی لینا دینا نہیں, اختلاف رائے اپنی جگہ. صرف یہ کہ پاکستانیوں, میں یہ پوائنٹس اس لیے سامنے رکھ رہا ہوں کہ بطور سوشل میڈیا انفلوئنسر میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم لوگوں نے معاشرے کے اندر بگاڑ زیادہ پیدا کیا ہے اور سدھارا کم ہے. جبکہ ہم سے پہلے جب ٹی وی چینلز کا دور تھا, تو طارق عزیز صاحب جیسے جب لوگ ہوتے تھے اور وہ خواتین سے بھی گفتگو, بڑا بولڈ کام تھا اس وقت عورت سے انٹرویو کرنا. کیا لہجہ تھا, کیا تہذیب تھی, کیا الفاظ تھے. وہ ہیروز ہیں نا ہمارے. اور پھر جب یہ ڈور ہمارے ہاتھ میں آئی تو ہم نے کیسی کیسی کس کس رنگ کی پتنگ اڑائی. یہ تو سوال بنتا ہے پوچھنا. اور اپنے اوپر بھی جو ہے ہم کرٹیسائز کرتے ہیں کہ ہم لوگ ہی, میں سمجھتا ہوں کہ معاشرے کے اندر بہتری بھی لا سکتے ہیں اور بگاڑ بھی پیدا کر سکتے ہیں. تو آپ کیا سوچتے ہیں, آپ کی رائے کیا ہے, کیا میں نے صحیح نقطہ سامنے پیش کیا ہے, غلط کیا ہے؟ اور پھر سے ونس اگین ویڈیو کے ختم ہونے سے پہلے ہم اس چیز کو اسٹرانگلی کنڈیم کرتے ہیں کہ جو لوگ بھی لڑکیوں کے ساتھ یا لڑکوں کے ساتھ بھی ان کی اے آئی ویڈیوز بناتی ہے, کسی کے ساتھ بھی کسی کی ذات کے اوپر تنقید اس طرح سے کرنا وہ بہت اب گھٹیا ہو جاتے ہیں. یہ
کوئی اچھی بات نہیں ہے جی, اور اس کے نتائج بھی اچھے نہیں ہوتے. کم از کم بات کرتے وقت اتنی گنجائش رکھا کریں کہ کبھی آمنے سامنے بھی بیٹھا جا سکتا ہے.